सारी दुनिया में एक ही रात शबे कदर हो ऐसा नहीं है। मुमकिन है कि इंडिया वालों के लिए 21वीं रात इस साल शबे कदर हो, अरब वालों के लिए 23वीं रात शबे कदर हो, अमेरिका वालों के लिए 25वीं रात शबे कदर हो, हॉलैंड वालों के लिए 27वीं रात शबे कदर हो, रशिया वालों के लिए आखिरी रात 29वीं रात शबे कदर हो। और ऐसा भी मुमकिन है कि पूरे एशिया वालों के लिए एक ही रात शबे कदर हो एक साल, और अगले साल दूसरी रात पूरे एशिया वालों के लिए एक ही रात शबे कदर हो। अल्लाह की मर्जी है। इसका मतलब यह नहीं कि पकड़ हल्की होगी तो छोड़ दो, नहीं, अल्लाह की हल्की पकड़ भी बहुत सख्त है। इन्ना बतशा रब्बिका लशदीद, अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है। जब पकड़ता है सारी दुनिया वाले मिलकर नहीं छुड़ा सकते। सारे मुफ्ती, मौलवी, मुहद्दिस, मुफस्सिर, बड़े बड़े औलिया अल्लाह भी उस पकड़ से किसी को छुड़ा नहीं सकते। हर रात की कदर करे और हर रात में 2-4 रकातें पढ़ लेगा, हर रात में एक एक पारा कुरान करीम की तिलावत कर लेगा, हर रात में 100-200 मर्तबा दरूद कलिमा पढ़ लेगा, इस्तिग़फ़ार कर लेगा, तो उसके नामे आमाल में नेकियां ज्यादा आ जाएंगी। तो शबे कदर 5 ताक रातों में से एक ताक रात होती है, इसलिए हमें 5 रातों में इबादत करना है और घर में इबादत करना अफजल है, और मस्जिद में भी आकर इनफिरादी तौर पर इंडिविजुअली इबादत कर सकते हैं। ये तो हो गई शबे कदर से मुतालिक चंद मोटी मोटी बातें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुअमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारक व सल्लम। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराक मा लैलतुल क़द्र। लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। सलामुन हिया हत्ता मत्लइल फज्र। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआनिल मजीद वल फुरक़ानिल हमीद। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, माह रमजान बड़ी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है
कब शुरू हुआ, पहला अशरा कब खत्म हुआ, दूसरा अशरा कब खत्म हुआ, कुछ पता नहीं, और तीसरा अशरा शुरू भी हो गया जो कि आखिरी अशरा है और उसका चौथा दिन चल रहा है। हमारी जिंदगी बड़ी बेबरकत वाली जिंदगी है। महीने हफ्तों की तरह गुजर रहे हैं। एक महीना ऐसे गुजर रहा है जैसे कि एक हफ्ता। आदमी सुबह करता है, पता नहीं चलता कि कब शाम हो गई। इंसान की जिंदगी ही कुछ ऐसी है कि उसमें गुजरा हुआ जमाना ऐसा लगता है कि अभी आया था। हत्ता कि क़यामत के दिन जब इंसान मैदान महशर में खड़ा होगा, कअन्नहुम यौम यरौनहा लम यल्बसू इल्ला अशियतन औ ज़ुहाहा। दुनिया की जिंदगी उसको क़यामत के दिन इस तरह लगेगी जैसा कि शाम का वक्त हमें लगता है। शाम का वक्त कितना मुख्तसर है। असर की नमाज हुई, देखते देखते मगरिब का वक्त आ जाता है। सुबह की नमाज पढ़कर आए, देखते देखते सूरज निकल करके आ जाता है। इशराक का वक्त, चाश्त का वक्त आ जाता है। तो ये जो सुबह का वक्त है और शाम का वक्त है, निहायत मुख्तसर, 1 घंटा सवा घंटे का। हमारी पूरी जिंदगी क़यामत के दिन हमें इस तरह लगेगी कि हमने दुनिया में जो 60 साल 70 साल गुजारे हैं वो सिर्फ 1-1.5 घंटे का जमाना है। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम से पूछा गया उनकी वफात के बाद कि आपको दुनिया में जाना और दुनिया से वापस आना कैसा लगा। तो अल्लाह के उस पैगंबर ने जवाब दिया, मुझे ऐसा लगा कि एक घर के 2 दरवाजे हैं। एक एंट्री वाला है जो कि फ्रंट साइड है और एक एग्जिट वाला है जो कि बैक साइड है, पीछे तरफ है। मुझे दुनिया की जिंदगी ऐसी लगी कि मैं सामने वाले दरवाजे से दाखिल हुआ और पीछे वाले दरवाजे से बाहर आ गया। हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अल्लाह पाक ने 20वें पारे में इरशाद फरमाया, फलबिस फीहिम अल्फ सनतिन इल्ला 50 आमा, कि हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया में 50 साल कम 1000 साल दुनिया में रहे। 950 बरस तक हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में रहे। वो फरमा रहे हैं कि मुझे दुनिया की जिंदगी इस तरह लग रही है कि जैसा कि मैं घर के एक दरवाजे से दाखिल हुआ हूं और पीछे वाले दरवाजे से बाहर आ गया। ये दुनिया की जिंदगी बड़ी अजीब और गरीब है। कब शुरू हुई कब खत्म हुई कुछ पता नहीं चलता। तो माह रमजान बिल्कुल खत्म होने के करीब है। अब हाथ की गिनती के दिन रह गए हैं। 5-6 दिन बमुश्किल मुमकिन है कि अगला जुमा ईद का दिन हो। तो इसलिए हमें बाकी जो अय्याम रह गए इसकी कदर कर लेनी चाहिए कि बहुत कम वक्त है। एक नेकी को 70 बनाने वाला महीना, दुआओं को कबूल करवाने वाला महीना,
وہ مہینہ جس میں روزہ رکھ کر کے تھک ہار گیا تو تھوڑی دیر کے لیے سونا بھی عبادت ہے، وہ مہینہ جس میں قرآن کریم کا ایک حرف پڑھنے پر 70 نیکیاں ملتی ہیں، جس میں غریب کے منہ میں کھجور کا ایک ٹکڑا دینے پر اللہ تبارک و تعالی اس کو بہت بڑا اجر اور ثواب دیتے ہیں اور اس کے گناہوں کو معاف کرتے ہیں، وہ مہینہ جس میں غریب کو افطار کے وقت میں یا سحری کے وقت میں پیٹ بھر کر کھانا کھلانے پر قیامت کے دن حوض کوثر سے ایسا پانی پلایا جائے گا کہ اس کو پی لینے کے بعد قیامت میں کبھی پیاس نہیں لگے گی جنت میں داخل ہونے تک۔ ایسا مہینہ بالکل ختم ہونے جا رہا ہے، اس لیے ہمیں ناقدری بالکل نہیں کرنا ہے۔ آخری عشرہ بھی شروع ہو چکا ہے اور 2 طاق راتیں وہ بھی ختم ہو چکی ہے۔ طاق راتیں جن کے بارے میں میرے اور آپ کے آقا امام الانبیاء محمود کبریاء احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے آخری عشرے کی 10 راتوں میں سے 5 طاق راتوں میں ایک رات شب قدر ہوتی ہے، جس کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن کریم کی سورۃ القدر میں فرمایا لیلۃ القدر خیر من 1000 شہر، کہ شب قدر لیلۃ القدر یہ ایک ایسی رات ہے، واحد رات ہے، اکیلی رات ہے، لیکن وہ ایک رات جس میں عبادت کرنا، نیک کام کرنا، نماز پڑھنا، صدقہ خیرات کرنا، ذکر و تلاوت کرنا، توبہ اور استغفار کرنا، اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر کے رونا، 1000 مہینوں میں یہ سارے کام کرنے سے افضل ہے۔ 1000 مہینوں سے افضل یعنی 83 سال سے بھی زیادہ افضل ہے۔ ایک رات میں عبادت کرنے کا اتنا بڑا ثواب ہے۔ پچھلی امت کے جو لوگ تھے ان کی عمریں کسی کی 400 سال۔ بلعام باورا ایک آدمی تھا، 400 برس تک اللہ کی عبادت میں گزار دیا، 400 برس تک کاروبار نہیں، بیوی بچے نہیں، کوئی کام نہیں، ضرورت کے مطابق کھانا پینا، اس کے علاوہ سب عبادت میں گزار دیا، 400 برس۔ قرآن کریم کے اندر ایسے واقعات موجود ہیں کہ پچھلی امت کے لوگ اتنے سال تک زندہ رہتے تھے، لمبی لمبی عمریں والے تھے اور بہت زیادہ عبادت کیا کرتے تھے۔ صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کو شوق ہوا، وہ لوگ آخرت کی فکر کرنے میں سب سے زیادہ آگے بڑھنے والے لوگ تھے۔ ان کو بڑی فکر ہوئی کہ گزرے ہوئے زمانے کے لوگ تو لمبی لمبی عمر والے ہیں، ہماری عمریں، حضور نے فرمایا میری امت کی عمریں 60 اور 70 سال کے درمیان ہے، 60 اور 70 سال کے درمیان ہے۔ کوئی آدمی زیادہ سے زیادہ کچھ آگے 5-10 سال جی لیتا ہے، ورنہ ایوریج اس امت کی عمر 60 اور 70 سال ہے۔ تو صحابہ کو فکر ہوئی کہ گزشتہ پیغمبروں کی امت کی عمریں بہت لمبی لمبی، تو ان کی نیکیاں بھی زیادہ ہوں گی، تو جنت میں وہ لوگ
ہم سے آگے بڑھنے والے ہوں گے، ہم اس مقام کو نہیں پہنچ پائیں گے۔ صحابہ کو فکر، ہماری فکر کیا؟ سامنے والے کا گھر ڈوپلیکس والا ہے، میرا گھر 3+ والا ہو جانا۔ ڈوپلیکس کے بعد کیا ہے نہیں معلوم مجھے، اس لیے 3+ بول رہا ہوں۔ سامنے والے کے پاس 25 لاکھ کی گاڑی ہے، میرے پاس کم سے کم 30 لاکھ کی گاڑی تو ہونی چاہیے، چاہے پیسہ داہنے ہاتھ سے آئے یا بائیں ہاتھ سے آئے، ٹیبل کے اوپر سے آئے یا ٹیبل کے نیچے سے آئے، بڑے بھائی کا مال جائیداد، اس کا مکان قبضہ کر کے آئے یا بہن کا وراثت کا مال چھین کر کے آئے، جیسے بھی آ جائے، بہرحال دنیا کے پیچھے ہماری ساری محنتیں صرف ہو رہی ہے۔ ضرورت کے حد تک حلال طریقے پر دنیا کے پیچھے لگنا منع نہیں ہے، بلکہ ضروری ہے۔ آپ کاروبار نہیں کریں گے، آپ محنت مزدوری نہیں کریں گے تو خود کیا کھائیں گے؟ بیوی بچوں کو کیا کھلائیں گے؟ طبیعت خراب ہو گئی، علاج کیسے کرائیں گے؟ سفر میں آپ کو جانا ہے لمبا، آرام سے آپ جانا چاہتے ہیں، گاڑی کیسے خریدیں گے؟ پیسہ چاہیے نا۔ تو ضرورت کے مطابق دنیا حاصل کرنا اور ضرورت کے مطابق اس کے لیے محنت کرنا منع نہیں ہے، بلکہ کمپلسری ہے، ضروری ہے۔ لیکن حرص میں لگ جانا، اسی کے پیچھے پڑے رہنا کہ میں کب سامنے والے سے زیادہ ترقی کر کے آگے بڑھ جاؤں، سامنے والا میرے سامنے چھوٹا بن جائے اور میں بڑا بن جاؤں۔ دنیا والوں کی بس یہی عادت رہتی ہے کہ ہم آگے کس طرح بڑھ جائیں، لیکن جو نیک لوگ ہوتے ہیں، اللہ والے ہوتے ہیں، اور خصوصاً صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین، وہ آخرت کو دیکھتے ہیں کہ میرے نام اعمال میں نیکیاں میرے دوسرے بھائی سے زیادہ ہے یا کم ہے یا کم از کم برابر ہے، یہ وہ دیکھتے ہیں۔ تو صحابہ کو بڑی فکر ہوئی کہ پچھلے گزشتہ زمانوں کے لوگوں کی عمریں بہت لمبی لمبی، 400-500 سال کی ان کی زندگی، تو ان کی نیکیاں، ان کی نمازیں، ان کے روزے، ان کی زکوٰۃ اور ان کا حج اور ان کا ذکر، توبہ، استغفار اور جو بھی ان کی آسمانی کتاب ہوگی اس کی تلاوت، یہ سب میں وہ ہم سے آگے بڑھ جائیں گے، تو جنت میں ان کا مقام ہم سے آگے ہوگا۔ ٹھیک ہے، وہ آگے رہیں، ہم بھی وہاں تک پہنچ جائیں، وہ بھی اونچے مقام پر رہے، ہم بھی وہاں فرسٹ کلاس میں، بزنس کلاس میں ہم سیٹ کو حاصل کر لیں۔ صحابہ کو یہ بڑی فکر تھی، تو اللہ پاک نے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کی اس فکر کی لاج رکھ لی اور یہ سورت نازل فرمائی کہ ہم نے ایک رات ایسی بنائی ہے جس میں ہم نے قرآن کریم کو نازل کیا ہے۔ قرآن کو اللہ پاک نے، ایک کتاب ہے آسمان میں لوح محفوظ، وہاں سے نکال کر کے آسمانی دنیا پر جو نازل فرمایا وہ اسی رات میں نازل فرمایا، لیلۃ القدر میں، شب قدر میں۔ اور اللہ پاک نے فرمایا اس رات میں عبادت کر لو، ایک رات میں عبادت کر لو گے تو 83 برس 1000 مہینے عبادت کرنے کے برابر ہے، 83 ایئرس عبادت کرنے کے برابر ہے۔ اگر ہماری زندگی میں 4-5 شب قدر مل جائے جس میں ہم نے اچھی طرح عبادت کر لی ہو تو 400 سال عبادت کرنے کا ثواب مل جائے گا، تو ہم لوگ بھی کیا ہو جائیں گے؟
गुज़श्ता जमाने के जो नेक लोग थे उनका जो मकाम होगा जन्नत में, उनके करीब करीब पहुंच जाएंगे। तो ये शबे कदर बहुत फजीलत वाली रात है। आसमान से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम तमाम फरिश्तों को लेकर के उतरते हैं, अपने साथ में फरिश्तों की जमात को लेकर जमीन पर उतरते हैं और सारी दुनिया में फैल जाते हैं। हर जगह सब तमाम ममालिक में फैल जाते हैं। हत्ता कि अगर कोई अकेला आदमी किसी जंगल में भी इस रात में इबादत कर रहा हो या कोने में बैठ करके रो रहा हो, अल्लाह की तरफ लौ लगाए हुए हो, जिक्र कर रहा हो या नमाज पढ़ रहा हो, तिलावत कर रहा हो या इबादत करके थक हार के टेक लगाकर सो रहा हो, फरिश्ते उसके पास जाते हैं, जिससे उस आदमी के दिल में एक तमानीनत हासिल होती है। वो एक सुकून महसूस करता है अपने दिल में और उसके जिस्म के रोंगटे खड़े हो जाते हैं और फरिश्ते सलाम करते हैं। ये पूरी की पूरी रात सलामती वाली है। मगरिब से इसका वक्त शुरू हो जाता है और फजर तक, सहरी का वक्त खत्म होने तक ये पूरी की पूरी रात एक सेकंड भी अलग नहीं, पूरी रात क्या है, सलामती वाली है, भलाई वाली है। और ये रात कब आती है? माह रमजान के आखिरी अशरे की आखिरी 10 दिनों में जो 5 रातें हैं, ताक रातें, 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात और 29वीं रात, इन 5 रातों में से कोई एक रात शबे कदर होगी। सारी दुनिया में एक ही रात शबे कदर हो ऐसा नहीं है। मुमकिन है कि इंडिया वालों के लिए 21वीं रात इस साल शबे कदर हो, अरब वालों के लिए 23वीं रात शबे कदर हो, अमेरिका वालों के लिए 25वीं रात शबे कदर हो, हॉलैंड वालों के लिए 27वीं रात शबे कदर हो, रशिया वालों के लिए आखिरी रात 29वीं रात शबे कदर हो। और ऐसा भी मुमकिन है कि पूरे एशिया वालों के लिए एक ही रात शबे कदर हो एक साल, और अगले साल दूसरी रात पूरे एशिया वालों के लिए एक ही रात शबे कदर हो। अल्लाह की मर्जी है। हर जगह शबे कदर एक भी हो सकती है और अलग अलग भी हो सकती है। और एक ही जगह एक साल एक तारीख को शबे कदर हो सकती है, अगले साल दूसरी रात को शबे कदर हो सकती है, फिर अगले साल तीसरी रात को शबे कदर हो सकती है, कुछ पता नहीं। इसलिए हमें 5 रातों में इबादत करना, 5 ताक रातों में जागना है, इबादत करना है। जितना हो सके हमें नमाज पढ़ना, तिलावत करना, जिक्र, तौबा, इस्तिगफार में लगना है। अल्लाह पाक ने शबे कदर को छुपा करके रखा है। क्यों? क्योंकि ये फजीलत वाला मौका है, फजीलत वाली रात है। फजीलत वाली रात में अगर कोई आदमी गुनाह करता है, मामूली सा गुनाह भी बड़ा बन जाता है। जैसे ये मस्जिद है, बाहर कोई आदमी चीखे चिल्लाए, उसको लोग डांटेंगे कि तुम क्या चीख रहे हो, चिल्ला रहे हो, चलो यहां से। वही आदमी आकर वजू खाने पर चीखे चिल्लाए, उसको थोड़ा और ज्यादा डांट पड़ती है। अगर वो आदमी मस्जिद में आकर के चिल्लाए, फिर हर आदमी उसको टोकने लगता है। अगर मिंबर पर चढ़ करके कोई आदमी चीखे चिल्लाए, अब उसकी खैरियत नहीं। मुअज्जिन साहब वो इमाम साहब वाला असा लाकर उसका सर कूट देंगे कि भाग यहां से। मिंबर के ऊपर चढ़ करके चीख रहा है, चिल्ला रहा है। समझ में आ गई बात?
تو جگہ کا وقت کا لحاظ ہوتا ہے، اس اعتبار سے پکڑ بھی ہوتی ہے۔ تو شب قدر چونکہ بہت فضیلت والی رات ہے، سال میں ایک مرتبہ آنے والی رات ہے، اور اس رات کی عبادت 1000 مہینوں سے بھی بڑھ کر ہے، اس لیے اس رات میں کیا ہوا معمولی سا گناہ بھی بہت بڑا سمجھا جاتا ہے۔ اس لیے اللہ پاک نے کیا کیا، ہمارے اوپر رحم فرمایا، فکس کر کے نہیں بتایا کہ فلاں رات ہی شب قدر ہے۔ اگر فکس کر کے بتا دیتا، مان لو کہ شب قدر 27ویں رات کو ہے، فکس کر کے اللہ نے بتا دیا، مان لے، تو اس رات میں اگر کوئی آدمی گناہ کرے گا اس کی پکڑ زیادہ ہوگی، کہ تجھے معلوم تھا کہ شب قدر 27ویں کو ہے، تجھے معلوم تھا کہ شب قدر 25ویں کو ہے، جان بوجھ کر تو نے اس رات کی ناقدری کیوں کی؟ جان بوجھ کر تو نے اس رات میں گناہ کیوں کیا؟ اس طرح اس کی پکڑ اور گرفت زیادہ ہو جاتی۔ اس لیے اللہ پاک نے کیا کیا، اس رات کو چھپا کر کے رکھا، تاکہ بندے اگر گناہ میں مبتلا ہو بھی گئے، پکڑ تو ہوگی لیکن اتنا زیادہ نہیں ہوگی جتنا ہونی چاہیے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ پکڑ ہلکی ہوگی تو چھوڑ دو، نہیں، اللہ کی ہلکی پکڑ بھی بہت سخت ہے۔ ان بطش ربک لشدید، اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے، جب پکڑتا ہے ساری دنیا والے مل کر نہیں چھڑا سکتے، سارے مفتی، مولوی، محدث، مفسر، بڑے بڑے اولیاء اللہ بھی اس پکڑ سے کسی کو چھڑا نہیں سکتے۔ تو معمولی سا معمولی گناہ بھی اس رات میں نہیں کرنا چاہیے، اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا چاہیے۔ اسی طرح اللہ پاک نے شب قدر کو چھپا کر کے اس لیے رکھا کہ اگر اللہ تعالیٰ بتا دیتا کہ شب قدر مان لو 29ویں رات ہے، یعنی آخری طاق رات ہے، تو آدمی کیا کرتا، لاسٹ رات کہتے لے ہوئے اب انجوائے کر لے، اب یہ پوری جتنی راتیں ہیں پہلی طاق رات ہے، سو جاؤ، لوڈو کھیل لو، گیم کھیل لو، موبائل میں تھوڑا ادھر ادھر آنکھ مار لو اور ادھر ادھر کی گپ شپ میں لگ جاؤ، یا کپڑا خریدنے کے لیے ادھر ادھر شاپنگ میں چلے جاؤ۔ آج کل تو لاک ڈاؤن ہے، ورنہ راتوں رات ہمارے بھائی جاگتے رہتے ہیں، گھومتے پھرتے رہتے ہیں، کتے بھی سوتے رہتے ہیں، لیکن ہمارا آدمی رمضان کی راتوں میں عبادت کو چھوڑ کر کے بازاروں میں عورتوں کو لے کر کے گھومتا رہتا ہے کپڑا خریدنے کے لیے۔ بہرحال تو اللہ تبارک و تعالی نے اس رات کو چھپا کر کے رکھا تاکہ ہر رات کی قدر کرے، ہر رات کی قدر کرے، اور ہر رات میں 2-4 رکعتیں پڑھ لے گا، ہر رات میں ایک ایک پارہ قرآن کریم کی تلاوت کر لے گا، ہر رات میں 100-200 مرتبہ درود کلمہ پڑھ لے گا، استغفار کر لے گا، تو اس کے نام اعمال میں نیکیاں زیادہ آ جائیں گی۔ اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ زیادہ نیکیاں کمائے، لیکن ہم لوگ کیسے ہیں، معمولی سا معمولی بہانہ تلاش کر کے بڑے سے بڑی نیکی کو بھی ٹھکرا دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں۔ تو بزرگوں اور دوستوں، یہ شب قدر بہت فضیلت والی رات ہے، اس لیے اب جو 3 طاق راتیں باقی رہ گئیں، 25ویں آج آنے والی ہے، اور 27ویں پرسوں کو ہے، اور 29ویں اس کے بعد آنے والی ہے، تو یہ 3 طاق راتوں میں عبادت کر لیں۔ ہمیں نہیں معلوم کہ گزشتہ جو 2 طاق راتیں ہیں ان میں شب قدر چلی گئی ہے یا ابھی ان 3 راتوں میں باقی ہے، نہیں معلوم، کسی کو نہیں معلوم۔ یہ لوگوں میں مشہور ہے کہ 27ویں کو شب قدر ہوتی ہے، بعض روایتوں میں بھی ہے
کہ 27वीं को शब कदर होती है, यकीनी तौर पर होती है, बाज रिवायतों में है, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तय करके फिक्स करके 27वीं को नहीं बताया। सहाबा ने अपने हिसाब से, अपने गुमान से बताया। जैसे हम लोग भी बोलते हैं, लोग आके पूछते हैं हजरत रोजा कब से स्टार्ट होता, हम बोलते हैं 13 तारीख को हो सकता है। अब हो गया 13 तारीख को, रे मक्का मस्जिद वाले हजरत क्या बोले तो वो करेक्ट, ऐसा बोलेंगे तो चलेगा क्या? नहीं। अरे भाई, उस साल में चांद 12 तारीख को नजर आ गया था और 13 तारीख को रोजा शुरू हो गया। अब अगले साल भी तुम मक्का मस्जिद वाले जो कहें उसको सही मान लो, क्या पता चांद नजर ना आए। उसने, उस मौलवी ने अपने दिमाग से सोच करके बताया कि पॉसिबल है कि बुध के दिन से रोजा हो जाए, और हो गया। तो इस तरह सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन ने बाज रिवायत में बताया अपने हिसाब से। उनको महसूस हुआ, जिस रात में शबे कदर थी उनको महसूस हुआ, और कुछ हिसाब कैलकुलेशन से भी बाज लोगों ने हिसाब लगा करके बताया कि फलां तारीख को शबे कदर है, तो वो फिक्स नहीं है। बहरहाल तो शबे कदर 5 ताक रातों में से एक ताक रात होती है, इसलिए हमें 5 रातों में इबादत करना है, और घर में इबादत करना अफजल है, और मस्जिद में भी आकर इनफिरादी तौर पर इंडिविजुअली इबादत कर सकते हैं। ये तो हो गई शबे कदर से मुतालिक चंद मोटी मोटी बातें। वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।